इय्याक नाबुदु व इय्याक नस्तईन। सबसे पहले तो मैं अपने तमाम पार्लियामेंटेरियन का, अपने MPs का शुक्रिया भी अदा करता हूँ और खिराज तहसीन भी पेश करता हूँ कि आप लोगों ने कामयाबी से पहले दिन से लेकर आज तक आप इमरान खान साहब के विजन के साथ खड़े रहें, इमरान खान साहब के साथ खड़े रहें और इमरान खान साहब की पार्टी के साथ खड़े रहें। मैं आपको खिराज तहसीन पेश करता हूँ। उसके बाद बेहतरीन बजट बनाने पर मैं अपनी पूरी टीम को, ख़ासकर फाइनेंस डिपार्टमेंट, P&D डिपार्टमेंट और फिर इन सब से बढ़कर मुज़म्मिल असलम साहब को खिराज तहसीन भी पेश करता हूँ और सलूट भी पेश करता हूँ। जनाब स्पीकर, कुछ बातें अपोजिशन लीडर साहब की तरफ से आई तो उनकी खिदमत में अर्ज़ है कि बजट पास करने में हमें खुशी हो या ना हो, हमारी जदोजहद जो है वो अपने लीडर, अपने कायद जनाब इमरान खान साहब के लिए हैं और उसकी रिहाई पर इंशाअल्लाह ताला हम जश्न ज़रूर मनाएंगे इंशाअल्लाह ताला। जिस तरह मुज़म्मिल असलम साहब ने कहा कि तकरीबन खैबर पख्तूनख्वा में हमसे पहले टैक्स कलेक्शन 66 बिलियन था। अल्हम्दुलिल्लाह हमारे पहले साल वो 93 बिलियन हुआ, आज वो 129 बिलियन पर है और इंशाअल्लाह ताला जिस तरह 66 से 129 तक पहुंचा, इसी तरह 129 से 182 तक भी पहुंचेगा इंशाअल्लाह। जनाब स्पीकर, डैम्स, टूरिज्म स्पॉट्स, टूरिज्म रोड्स, इन सब की बात अपोजिशन लीडर साहब ने की तो इनके इल्म में होना चाहिए कि वफाक में आपकी हुकूमत है और आपकी हुकूमत ने हमारा 4758 अरब रुपए रोका हुआ है जो खैबर पख्तूनख्वा का हक है और वो हमें नहीं दे रही। आपके इल्म में ये भी होना चाहिए कि NFC जो हमारा हक है हमारी सूबे का, आपकी वफाक में हुकूमत है और आपकी वफाकी हुकूमत प्लस पंजाब की हुकूमत वो हमें हमारा NFC शेयर नहीं दे रही और गैर आईनी, गैर कानूनी तौर पर वो तमाम सूबे अपने आप में तकसीम कर रही हैं जो हमारा आईनी और कानूनी हक है। टूरिज्म रोड्स अल्हम्दुलिल्लाह सब बने हुए हैं, सिर्फ एक रोड के अलावा, और उसका टेका भी आपके भाई के साथ है। जनाब स्पीकर, वफाक की तरफ से खैबर पख्तूनख्वा के साथ हमेशा इम्तियाजी सलूक होता आ रहा है। ठीक है, यहाँ पर जो है बाकी पार्टीज तो तनकीद बरा इस्लाह शायद कर सकते हैं, लेकिन जिनकी वफाक में हुकूमत है वो हम पर तनकीद ना करें, वो अपनी ही वफाकी हुकूमत को अगर इतने माशाल्लाह इनका दिमाग ज़्यादा है तो उनको मशवरा दें, क्योंकि आपके इल्म में होना चाहिए कि पाकिस्तान इस वक्त, पाकिस्तान की पॉपुलेशन ग्रोथ वो 2.5% है, पाकिस्तान की GDP ग्रोथ 3% है, यानी हमारी जो पॉपुलेशन ग्रोथ है वो 2.5% से इंक्रीज कर रही है, तो हमारा GDP ग्रोथ कम से कम वो 2.5 से 5% ज़रूर होना चाहिए। हमारा ग्रोथ मुसलसल होता रहा है, अगर GDP ग्रोथ ना हो और पॉपुलेशन इस तरह ग्रोथ करे तो यही लोग बेरोजगार रहेंगे, हमारे हाउस होल्ड पर बोझ ज़्यादा आएगा, हुकूमत पर बोझ ज़्यादा आएगा, रियासत पर बोझ ज़्यादा आएगा, और फिर यही जो सूरत हाल खैबर पख्तूनख्वा में ज़बरदस्ती बनाई गई है पूरे पाकिस्तान में ऑटोमेटिकली वो पोजीशन होती रहेगी। लेकिन इनके पास जो है GDP ग्रोथ के लिए कोई पॉलिसी नहीं है, सिर्फ रेवेन्यू जनरेशन के लिए इनके पास एक ही फार्मूला है कि पेट्रोल की कीमत बढ़ा दो, डीजल की कीमत बढ़ा दो। बाकी हमने कोई रिफॉर्म्स, कोई पॉलिसी देखी नहीं वफाकी हुकूमत की तरफ से। एक तरफ हमारा GDP ग्रोथ 3% है,
जनाब स्पीकर, वफाकी हुकूमत जो हमारे अपोजिशन लीडर यहाँ बैठे हुए हैं उनकी है, 34 बिलियन डॉलर हमारा एक्सपोर्ट है, 70 बिलियन डॉलर हमारा इंपोर्ट है। मतलब 34 अरब डॉलर से 70 अरब डॉलर के दरमियान जो फिगर्स हैं, ये हमारा ट्रेड डेफिसिट है, तिजारती खसारा। हमारे रेमिटेंसेस बमुश्किल 25 अरब डॉलर है, बाकी जो है हम नुकसान में ही जा रहे हैं। इनसे आप पूछें कि आपके साथ ये एक्सपोर्ट ज्यादा करने का कोई फार्मूला है? आप कोई इंडस्ट्रियल रिवोल्यूशन लाए हैं? आप कोई एग्रीकल्चर रिवोल्यूशन लाए हैं? जनाब स्पीकर, मैं वफाक में आपकी हुकूमत है, मैं वफाकी हुकूमत की बात कर रहा हूं, वफाकी हुकूमत की बात कर रहा हूं। जनाब स्पीकर, 36 अरब डॉलर तिजारती खसारा, 36 अरब डॉलर तिजारती खसारा, लेकिन कोई एक्सपोर्ट बढ़ाने के लिए इनके साथ कोई फार्मूला नहीं है। हमारे पास फार्मूले थे, इसलिए 6% जीडीपी ग्रोथ था, 6.1% हमारा जीडीपी ग्रोथ था। 3-1.5 साल इमरान खान साहब के साथ विजन था, इमरान खान साहब हुकूमत को चला रहे थे, इसलिए हमारा जीडीपी ग्रोथ 6.1% से तजावुज कर गया था। जनाब स्पीकर, नहीं अब सुने ना, मैंने सुना, आप भी सुने, बर्दाश्त पैदा करें, सुने। वफाक की वजह से पूरा पाकिस्तान तबाह हो रहा है, हमारा सूबा भी तबाह हो रहा है। हम पाकिस्तानी हैं, मैं पाकिस्तान की बात करूंगा। पाकिस्तान, ये जो लाए गए हैं जबरदस्ती, ये पाकिस्तान को तबाह कर रहे हैं। हमारा सूबा तबाह बर्बाद है इनकी गलत पॉलिसीज की वजह से। यहां पर दहशतगर्दी दोबारा लाई गई इनकी गलत पॉलिसीज की वजह से। मैं तो तनकीद करूंगा, मैं बात करूंगा, आप सुने, बर्दाश्त करें, हौसला पैदा करें खुद में। जनाब स्पीकर, 36 अरब डॉलर ये हमारे पाकिस्तान का तिजारती खसारा है, और ये पूरा नहीं कर सकते। इससे मसला क्या होता है? 43,000 अरब रुपए 78 सालों में पाकिस्तान पर कर्जा था, अभी 97,000 अरब रुपए तक पहुंच चुका है। 97,000 अरब रुपए। जनाब स्पीकर, हमारा टोटल जीडीपी जो है वो 1,24,000 बिलियन है। 97,000 अरब रुपए आपका कर्जा है, बैरूनी और अंदरूनी। अगर जो डॉलर इन्होंने आर्टिफिशियली रोका हुआ है, अगर फर्ज करें ये आपके दोस्त मुमालिक ने जो आपके डॉलर्स दिए हुए हैं, जो रेमिटेंसेस ओवरसीज पाकिस्तानी भेज रहे हैं, अगर फर्ज करें ये रुक जाए, आपके बैरूनी मुमालिक के दोस्त आपसे ये कर्जा वापस ले ले, तो 280 की जगह ये डॉलर का रेट 500 तक पहुंच जाएगा। और जब 500 तक पहुंचेगा तो 36,000 अरब रुपए जो आपका बैरूनी कर्जा है ये ऑटोमेटिकली जो है 55-60,000 अरब रुपए तक पहुंच जाएगा। आपका मुल्क दिवालिया। कोई फार्मूला है? हमें ना दो भाईजान, उधर बैठो, शहबाज शरीफ साहब के साथ बैठो, जो आपका डिप्टी प्राइम मिनिस्टर है उसके साथ बैठो, ओरिजिनल प्राइम मिनिस्टर मोहसिन नकवी साहब के साथ बैठो, उनके साथ जो है आप वो करें। उनको मशवरे दें तो पूरे पाकिस्तान का फायदा हो जाएगा, सिर्फ खैबर पख्तूनख्वा का नहीं। जनाब स्पीकर, मैं आता हूं बजट की तरफ। नूरू में हम कबस्त है आज जनाब स्पीकर, ये बाकी तो छोड़े जनाब स्पीकर, ये आरिफ खटक किधर है? आरिफ खटक साहब इधर आए। ये मतलब इनको कुछ नहीं मिलता। आज आरिफ खटक साहब ये हमारे शेर, इसके पीछे जो है लग गए, ये काले चैनल्स वाले भी और ये सब जो है इस बेचारे के पीछे लग गए। आने दो आने दो आने दो आने दो, ये शेर है, इस बेचारे के पीछे सारे काले चैनल्स वाले लग गए।
کیوں پسند ہے؟ ہمیں اس لیے پسند ہے کہ عمران خان صاحب کے لیے اس نے سینہ حاضر کیا تھا اور عمران خان صاحب کی بہترین سیکیورٹی اس نے دی تھی. ہم آپ کو خراج تحسین پیش کرتے ہیں. عمران خان زندہ باد. عمران خان زندہ باد. جناب اسپیکر، یہ جناب اسپیکر، اس طرح جناب اسپیکر، زندہ باد. جناب اسپیکر، جناب اسپیکر، کین ہے لیاقت بھائی؟ کین
हेलो आप नहीं, ये गैलरी वालों को मैं बाहर निकाल दूंगा। बैठ जाओ तुम लोग आराम से, बैठ जाओ यार। क्या नहीं ये उधर क्या हुआ था? जनाब स्पीकर, अपोजिशन लीडर साहब ने कहा, बस शोर शराबा तो होगा। अपोजिशन लीडर साहब ने कहा कि 1 साल बाद जो है यहाँ पर हुकूमत नहीं होगी। शराबा जोड़े बजट के शोर शराबा ये क्या हुआ था? जनाब स्पीकर, अपोजिशन लीडर साहब ने कहा कि अगले साल यहाँ पर हुकूमत नहीं होगी, तो मैं आपको प्रेडिक्ट करता हूँ कि अगला बजट जो है वो शहबाज शरीफ की हुकूमत पेश नहीं करेगी। जनाब स्पीकर, आता हूँ बजट की तरफ। हमने इस बजट में तमाम जितने भी हमारे डिपार्टमेंट्स हैं, जितने भी हमारे इमरान खान साहब के विजन के मुताबिक प्रायोरिटी एरियाज़ हैं, उनमें बेहतरीन इन्वेस्टमेंट की है। और सबसे बड़ी इन्वेस्टमेंट हमारे इन्वेस्टमेंट ऑन ह्यूमन बीइंग है। इंसानों पर जो हम खर्च कर रहे हैं वो सबसे ज़्यादा है। पिछले साल का तरक्याती बजट 195 अरब रुपए था। इस साल का तरक्याती बजट 235 अरब रुपए है। बार बार एलोकेशन की बात हुई, यहां पर हजारा के लोगों ने इमरान खान साहब को वोट दिया है, चट्टान की तरह इमरान खान साहब के साथ खड़े हैं। 200 अरब रुपए वो हमारी तरफ से हजारा के लोगों के लिए तोहफा है। उनकी एलोकेशन जितनी भी है, मैं यहां फ्लोर ऑफ द हाउस अपने हजारा की आवाम से वादा करता हूं कि जो हुकूमत ने फार्मूला बनाया है 20% के हिसाब से, उनकी पूरी एलोकेशन इस साल इंशाल्लाह होगी। जनाब स्पीकर, 195 अरब रुपए से तरक्याती बजट 235 अरब रुपए तक पहुंचा है। मसला ये आया कि मैं चाहता हूं कि क्योंकि हम जितनी भी यहां तरक्की करें, जितनी भी हम यहां पर इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट करें या इंडस्ट्रीज लगाए, लेकिन जब तक अमन नहीं होगा हम तरक्की नहीं कर सकते। तो जिस तरह के मैंने पहले भी बोला था, आज फिर बोलता हूं कि इंशाअल्लाह ताला माली साल 2026-27 खैबर पख्तूनख्वा में अमन, तरक्की और खुशहाली का साल होगा इंशाअल्लाह। इसीलिए हमने अपना एक्सपेक्टेड बजट पुलिस के लिए तकरीबन 40 अरब रुपए तक रखा है, ताकि उनको फुली इक्विप्ड करें, उनकी इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट करें, उनकी कैपेसिटी इन्हांसमेंट करें। और जो चीज़ें उनके साथ कम हैं, चाहे वो हमारी CTD के साथ है, चाहे पुलिस के साथ है, तो उन पर इस दफ़ा इंशाअल्लाह ताला हम बेहतरीन इन्वेस्टमेंट करेंगे।
دوسرا پشاور کیپٹل ہے اس صوبے کا. پشاور نے ہمیشہ عمران خان صاحب کو ووٹ دیا ہے. ہم نے یہ تیسری دفعہ مسلسل پشاور میں کلین سویپ کیا ہوا ہے. تو پشاور چونکہ کیپٹل بھی ہے, عمران خان صاحب کو بار بار ووٹ بھی دے رہا ہے, اور پشاور کا دل بہت بڑا ہے. جب بھی ملاکنڈ ریجن پر برا وقت آیا, پشاور کے لوگوں نے ملاکنڈ کے لوگوں کو ویلکم کیا اور ان کو کھلے دل سے یہاں پر ایکسیپٹ کیا اور یہاں پر جگہ دی. جب ہمارے قبائلی اضلاع پر برا وقت آیا, پشاور کے لوگوں نے ان کو ویلکم کیا, انہوں نے ان کو یہاں جگہ دی, اپنے دل میں جگہ دی, اپنے گھروں میں ان کو جگہ دی. تو ہم سب پر پشاور کا بہت بڑا حق ہے. تو اس لیے دوسری بڑی ایلوکیشن ہم نے پشاور کے لیے رکھی ہے تاکہ ہم پشاور کو ڈیولپ کر سکیں. جناب اسپیکر, تھرو فارورڈ کی بات آتی ہے. چونکہ یہ دو چیزیں بہت اہم بھی ہے اور بڑی بھی ہیں, تو ان کے لیے ہم نے ایلوکیشن زیادہ رکھی ہے. یہ اس ایک سال میں انشاءاللہ تعالی جو ہمارا پشاور کا ریویٹلائزیشن پلان ہے اس سال مکمل ہو جائے گا. امن و امان کے لیے جو انویسٹمنٹ ہم کر رہے ہیں وہ بھی انشاءاللہ تعالی اس سال ہماری مکمل ہو جائے گی. تو یہ تقریباً ہمارا 100 ارب روپے اگلے سال ہمارے ساتھ جو ہے ایکسٹرا ہوگا. تو آٹومیٹکلی ہمارا تھرو فارورڈ دوسرے سال کم ہو جائے گا انشاءاللہ تعالی. لیکن ہم کوشش کریں گے کہ جو مزمل صاحب نے بات کی ADP پلس کی, تو اس سے بھی انشاءاللہ تعالی کافی فرق اس پر آئے گا انشاءاللہ تعالی. جناب اسپیکر, عمران خان صاحب کی ویژن کے مطابق ہم نے تعلیم اور صحت کے شعبوں میں سب سے زیادہ انویسٹمنٹ کی ہے, اور انشاءاللہ تعالی اس سال پچھلے سالوں میں بھی ہمارے دور حکومتوں میں بھی ہم نے صحت اور تعلیم کے شعبوں میں بہترین کام کیا تھا. اس سال بھی انشاءاللہ تعالی آپ کو بہترین تبدیلی نظر آئے گی انشاءاللہ تعالی. صحت کارڈ کے ساتھ ساتھ جو ہم نے جوندون کارڈ لانے کا فیصلہ کیا ہے انشاءاللہ تعالی وہ بھی خیبر پختونخوا کے لوگوں کے لیے بہترین تحفہ ہوگا انشاءاللہ تعالی. جوندون کارڈ کے ساتھ ساتھ مزمل صاحب کے ساتھ ہماری میٹنگ ہو چکی ہے. انشاءاللہ تعالی BRT میں سفر کرنے کے لیے ہمارے جو 60 سال سے اوپر کے بزرگ خواتین مرد اور حضرات ہیں, خواتین ہماری مائیں بہنیں ہیں 60 سال سے اوپر کے لیے, اس کے لیے ہم انصاف بزرگ کارڈ لا رہے ہیں جو BRT میں فری سفر کریں گے انشاءاللہ تعالی. جناب اسپیکر, ہمارے بہت بڑے پروجیکٹس اور پشاور ٹو DI خان موٹر وے جس کا ٹینڈر آلریڈی لگ چکا ہے, ہمارا دیر موٹر وے وہ بھی ہمارے سگنیچر پروجیکٹس میں ہیں, ہمارا جو سوات ایکسپریس وے فیز 2 ہے وہ بھی ہمارے پرائرٹی پروجیکٹس میں ہیں, ہمارا کمراٹ کا جو عمران خان صاحب کا ویژن تھا کمراٹ کا مین روڈ انشاءاللہ تعالی وہ بھی اس سال کوشش کریں گے کہ مکمل ہو, انشاءاللہ امید ہے کہ وہ بھی مکمل ہوگا. جناب اسپیکر, پشاور کے لیے 200 ارب روپے دینا میرا تعلق پشاور سے نہیں ہے, خیبر سے ہے. مردان کے لیے بڑا پیکیج دینا تقریباً 51 ارب روپے کا, میرا تعلق مردان سے نہیں ہے, خیبر سے ہے. ہزارہ کے لیے 200 ارب روپے کا پیکیج دینا میرا تعلق ہزارہ سے نہیں ہے, خیبر سے ہے. یہ ان تمام جگہوں پر انویسٹ کرنا یہ خیبر پختونخوا کے عوام کا حق ہے. جس طرح ان لوگوں نے مسلسل پاکستان تحریک انصاف کو ووٹ دیا ہے, یہ اس بات کا واضح ثبوت ہے کہ پاکستان تحریک انصاف نے ڈیلیور کیا ہے. تو اس وجہ سے تیسری دفعہ عمران خان صاحب کو وہ ووٹ دے رہے ہیں. بحیثیت وزیر اعلیٰ پورا خیبر پختونخوا میرا صوبہ ہے, لیکن میں نے تفریق نہیں کی. میں نے بلا امتیاز پورے خیبر پختونخوا کے تمام اضلاع میں کوشش کی ہے کہ ان کو ان کا حق دیا جائے.
इंशाअल्लाह ताला मैं वादा करता हूं कि जुलाई से ही जितने भी हमारे तरक्याती स्कीम हैं उनको मैं खुद देखूंगा और इस पर काम शुरू हो जाएगा इंशाअल्लाह ताला जुलाई के महीने से। आखिर में डॉक्टर साहब को एक दफ़ा फिर मैं कहूँगा कि आपके वफाकी वज़ीर ने हमारा जो किच हॉस्पिटल है उसके लिए वादा किया था कि हमने जो है आपको इस साल ये मुकम्मल करके देना है और तमाम एलोकेशन जितनी भी इसका बकाया खर्चा है वो दे देना है, लेकिन बदकिस्मती से सिर्फ 300 मिलियन रुपए ही रखे हैं उसके लिए। तो इंशाअल्लाह ताला मुजम्मिल साहब ने बड़े दिल का मुजाहरा करते हुए अगले महीने ब्रिज फाइनेंस करके किच हॉस्पिटल जो वफाक की जिम्मेदारी है खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत उसको पूरा करेगी इंशाअल्लाह ताला। ये 300 बेडेड हॉस्पिटल है, बेहतरीन स्टेट ऑफ द आर्ट हॉस्पिटल है बच्चों के लिए। इंशाअल्लाह ताला वो 1.5 महीने में हम अपने रिसोर्सेज से उसको पूरा करेंगे इंशाअल्लाह ताला। दूसरा डॉक्टर साहब, हमारा जो नादरान बाईपास रोड है ना खुद करते हैं वो ना हमें करने देते हैं। हमने बड़े दिल का मुजाहरा किया क्योंकि वो 2011 से तकरीबन शुरू है और अभी तक मुकम्मल नहीं हो रहा। हमने ब्रिज फाइनेंसिंग के ज़रिए उसके लिए 4 बिलियन एलोकेशन की थी और हम दे रहे थे, लेकिन उन्होंने वो भी करने नहीं दी और ख़ुद भी नहीं कर रहे और हमें भी करने नहीं दे रहे। तो मेहरबानी करें आप जो हैं वफाकी हुकूमत से कहें कि आप भी इस खैबर पख्तूनख्वा के बासी हैं, यहाँ के रहने वाले हैं, तो वो अगर फ़र्ज़ करें नहीं कर सकते तो इंशाअल्लाह हमारे सूबे के साथ इतने वसाइल है कि हम खुद कर सकते हैं, तो फिर इंशाअल्लाह उसको हम खुद करेंगे इंशाअल्लाह। इसके साथ साथ मेरे बार बार कहने के बावजूद आपका अपना मलक्कड़ रीजन है, कालाम रोड सैलाब की वजह से काफ़ी मुतासिर हैं। मेरे बार बार कहने के बावजूद वहाँ पर वो लोग काम नहीं कर रहे, तो इस दफ़ा मैंने एहसन इकबाल साहब को कह दिया कि ये हमारे खैबर पख्तूनख्वा हाईवे अथॉरिटी को दे दें, खैबर पख्तूनख्वा को दे दें। इंशाअल्लाह ताला मैं 6 महीने में उनको मुकम्मल करके दिखाऊंगा इंशाअल्लाह ताला। इसके साथ साथ हमारा डैम सवात में मुकम्मल हो चुका है, उसमें सिर्फ टेक्निकल कुछ चीज़ें हैं जो चाइनीज़ वो बना रहे हैं, तो उनके लिए एनओसी जारी नहीं कर रहे हैं और ये मई 2025 से लेकर आज तक हम उनसे एनओसी मांग रहे हैं, लेकिन वो हमें एनओसी नहीं दे रहे। तो इस दफ़ा भी मैंने उनको रिक्वेस्ट की थी कि वो एनओसी चाइनीज़ को दें ताकि वो वहाँ पर टेक्निकल काम मुकम्मल करें, तो ये भी सूबे का फ़ायदा है। आपकी हुकूमत वफाक में तो वो एनओसी काइंडली जो हैं वो चाइनीज़ को जारी करें ताकि वो काम मुकम्मल हो। इसके साथ साथ 37 अरब रुपये आपकी हुकूमत ने खैबर पख्तूनख्वा के साथ वादा किया था कि मर्ज अजला के लिए AIP में देंगे, उस पर कट लगाकर वो 25 अरब रुपये कर दिए गए। फिर 25 अरब को कट करके 22 अरब रुपये कर दिए गए। इस साल एलोकेशन उन्होंने रखी थी 37 बिलियन, वो कट लगाकर उन्होंने 27 बिलियन कर दी हैं। तो रोड भी बन जाएंगे, कबाइली अजला में हस्पताल भी बन जाएंगे, बड़ी बड़ी शाहराएँ भी बन जाएंगी। लेकिन आपकी जो वफाक में हुकूमत है वो हमारे साथ इम्तियाजी सलूक कर रही है, वो इम्तियाजी सलूक बंद कर दे तो इंशाल्लाह ये तमाम चीज़ें मैं मुकम्मल करके आपको दिखाऊंगा इंशाल्लाह ताला। इसके साथ साथ खैबर मर्ज अजला के लिए जो मैंने ऐलान किया था 1000 बिलियन का रोहाना कबाइल स्कीम, इंशाअल्लाह ताला उसमें इस दफ़ा भी काफ़ी चीज़ें रिफ्लेक्ट हो चुकी हैं। खैबर पख्तूनख्वा अपने वसाइल से, चाहे वफाक हमें दे या ना दे, क्योंकि इनका ज़ोर चलता है जब बंदा आवामी वोट के साथ नहीं बल्कि चोर दरवाज़ों से आए तो उनको आवाम की फ़िक्र नहीं होती। इस वजह से वो जो है इस तरह इम्तियाजी सलूक करते हैं, इस तरह से हटदर्मी करते हैं। तो हम अपने वसाइल से इंशाअल्लाह ताला कबाइली अजला में इन्वेस्ट करेंगे और उनको जो है बाकी सूबे के मुकाबले में इंशाअल्लाह ऊपर लाएंगे इंशाअल्लाह ताला। हमारा साउथ रीजन, उसमें बहुत ज़्यादा मादनी ज़खायर हैं, मादनी ज़खायर से माला माल है।
گیس بھی ساؤتھ ریجن ہمیں دے رہا ہے, پیٹرول بھی ساؤتھ ریجن ہمیں دے رہا ہے. ان کے لیے بھی اے ڈی پی میں کافی کچھ ہے انشاءاللہ تعالی. جو شاوڑدیائی خان موٹر وے ہیں اس میں پورا ساؤتھ ریجن ہمارا کور ہوتا ہے, وہ بھی انشاءاللہ تعالی کوشش کریں گے کہ اس پر جلد از جلد کام شروع ہو, کیونکہ ٹینڈر ہو چکا ہے. اس کے ساتھ ساتھ جو ان کا پانی کا دیرینہ مسئلہ ہے تمام اضلاع میں, تو ابھی بھی جو ہے ہم نے اس کے لیے پیکیجز لائے ہیں, اسکیمز لائے ہیں. انشاءاللہ تعالی اس کے بعد بھی لائیں گے. جہاں جہاں پر پانی کا مسئلہ ہے انشاءاللہ تعالی اس کو حل کریں گے. دوسرا, وہاں پر ہمارے ایگریکلچر کا کافی پوٹینشیل موجود ہے. جو سی آر بی سی لفٹ کنال ہیں اس کے لیے پچھلے سال بھی ہم نے پیسے رکھے تھے, لیکن اپوزیشن لیڈر صاحب جن کی وفاق میں حکومت ہے انہوں نے پیسے نہیں دیے. ہم نے انشاءاللہ تعالی اگر فرض کریں یہی ہر درمین کی رہی تو اس کو اپنے وسائل سے پورا کر کے دکھائیں گے انشاءاللہ تعالی. ہمارا تقریباً ہمارے 2 اسکیمز ہیں جس سے تقریباً 6 لاکھ ایکڑ زمین سیراب ہوتی ہے. اس پر آلریڈی جو ہے ایگریکلچر ڈپارٹمنٹ, اریگیشن ڈپارٹمنٹ کو میں نے ہدایت دی ہوئی ہے, تو اس پر بھی کام جاری ہے انشاءاللہ تعالی. وہ اسکیمیں بھی آپ کے سامنے آئیں گی, اور اگر ابھی ریفلیکٹ نہیں ہوئی تو نان اے ڈی پی ہم لے کر آئیں گے. اور ساؤتھ ریجن میں انشاءاللہ تعالی جو ایگریکلچر کا اور جو معدنی ذخائر کا پوٹینشیل ہے اس کو جو ہے ہم اوپر لے کر آئیں گے انشاءاللہ تعالی. آخر میں یہ صبح ہمارا ہی ہے, ہمارا جینا مرنا یہی ہے. ہم نے نہ باہر جزیرے خریدے ہیں نہ فلیٹس خریدے ہیں. حکومت ہو یا نہ ہو ہم نے رہنا ادھر ہی ہے, جینا مرنا ادھر ہی ہے, ہمارے بچوں نے پڑھنا ادھر ہی ہے. تو اس لیے ہم نے پہلے صوبے کا سوچنا ہے, پھر کسی اور چیز کا سوچنا ہے. لیکن ہمارے لیڈر, ہمارے قائد جناب عمران خان صاحب نے اس صوبے کے لیے جو دیا ہے اس کے ہم ہمیشہ شکر گزار رہیں گے. جس طرح کے سٹارٹ میں نے کہا اور اختتام بھی اس بات پر کروں گا کہ بجٹ پر زیادہ خوشی ہم نے اس لیے نہیں منائی کیونکہ یہ خوشی ہم نے عمران خان صاحب کی رہائی کے لیے رکھی ہے, اور ہماری جدوجہد, تمام پارلیمنٹرین کی جدوجہد عمران خان صاحب کی رہائی کے لیے ہیں. کیونکہ پاکستانی قوم, صرف خیبر پختونخوا کی عوام نہیں, پاکستانی قوم عمران خان صاحب کے علاوہ نہ کسی کو لیڈر مانتی ہے, نہ اس کے علاوہ کسی کو سوچتی ہے, نہ اس کے علاوہ کسی کو سنتی ہے. جن ریجیم چینج آپریشن سے لے کر آج تک جو مس ایڈونچرز اس ریاست پر قابض لوگ اور بند کمروں میں فیصلے کرنے والے لوگ مسلسل کرتے آ رہے ہیں, تو اس کا نقصان پورے پاکستان کو ہو رہا ہے. عمران خان صاحب کا انہوں نے کیا بگاڑ لیا؟ ابھی بھی عمران خان صاحب کی پاپولیرٹی میں دن بدن اضافہ ہو رہا ہے. اس کو جھکانے کی کوشش مسلسل کی گئی. عمران خان صاحب کو جھکانے کے لیے ان کی اہلیہ بشرا بی بی کو جیل میں ڈال دیا گیا, اس کے ذریعے ان کو ٹارچر کیا گیا. کیا کر لیا انہوں نے؟ وہ نہیں جھکا. مسلسل عمران خان صاحب کی بہنوں کو ٹارچر کیا جا رہا ہے, ان سے ملنے نہیں دیا جا رہا, ان پر آنسو گیس, واٹر کینن کا استعمال, ان کو سڑک پر گرایا جا رہا ہے, ان کو بالوں سے کھینچا جا رہا ہے. کیا کر لیا انہوں نے؟ وہ آج بھی جو ہے اڈیالہ جیل آتی ہے, چٹان کی طرح کڑی ہے, نڈر ہو کر کڑی ہے, بھگوڑے کی طرح پاکستان چھوڑ کر نہیں گئی. نہ ہی ہمارا لیڈر جو ہے وہ ڈیل کر کے پاکستان چھوڑ کر باہر جا رہا ہے, جیل کے اندر ہی ہیں. جعلی پلیٹلیٹس گرتے ہیں, لوگوں کو جو ہے تمام ادارے مل کر باہر بھیج دیتے ہیں. عمران خان صاحب کا آنکھ کا سیریس ایشو ہے, 85% آنکھ ان کی تقریباً ضائع ہو چکی ہے. وکلا رپورٹ کر رہے ہیں, سپریم کورٹ میں جو ہے وہ رپورٹ جمع ہو چکی ہے, لیکن اس کے باوجود بھی ان کو ان کی فیملی سے ملنے نہیں دیا جا رہا, ان کے جو ہے ذاتی معالج سے ملنے نہیں دیا جا رہا, ان کے وکلا سے ملنے نہیں دیا جا رہا, ان کے جو سیاسی دوست ہیں ان سے ملنے نہیں دیا جا رہا, نہ اسپتال منتقل کیا جا رہا ہے. تو یہ زیادتی ہے. پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ
عمران خان صاحب کے ساتھ، ان کی اہلیہ کے ساتھ، پاکستان تحریک انصاف کی لیڈرشپ جو کوٹ لکھپت جیل میں ہیں ان کے ساتھ یہ مسلسل زیادتی ہو رہی ہے۔ تمام اداروں کو اور خاص کر ہماری جوڈیشری کو اس کے بارے میں سوچنا چاہیے۔ رات کے 12 بجے آپ نے عدالتیں لگائی جب آپ کے پیچھے ڈنڈا تھا۔ آج جو ہیں عمران خان صاحب کے جینوئن کیسز ہیں، آپ وہ نہیں سن رہے۔ آدھے گھنٹے میں عمران خان صاحب جیل سے باہر ہوں اگر یہ عدالتیں آج بھی انصاف کریں، لیکن بدقسمتی سے ہمارے ججز خود لیٹر لکھ رہے ہیں کہ ہمارے فیصلوں میں مداخلت ہوتی ہے، پھر 26ویں اور 27ویں آئینی ترمیم کے ذریعے جوڈیشری کو تباہ و برباد کر دیا گیا۔ تو یہی حال ہے۔ بہرحال ہم عدالتوں میں بھی گئے، ہم جعلی وفاقی حکومت کے پاس بھی گئے، جو وفاقی اسمبلی میں جعلی سپیکر بیٹھے ہوئے ہیں ان کے پاس بھی گئے، پنجاب کی جعلی حکومت ان کو بھی لیٹرز لکھے، عدالتوں میں چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ، چیف جسٹس سپریم کورٹ، ان سب کے ساتھ گئے، تمام طریقے ہم نے آزمائے۔ جمہوریت پسند ہے، ہم آمروں کی گود سے نہیں آئے، ووٹوں سے آئے، عوام کی طاقت سے آئے، اس لیے جمہوری طریقہ کار ہم اپنا رہے ہیں، لیکن اس کے باوجود بھی کوئی سنوائی نہیں ہو رہی، اس کے باوجود بھی جو ہٹ دھرمی ہیں وہ اس پر قائم ہیں۔ کیا حل ہے پھر اس کا؟ کون سا راستہ ہمارے پاس موجود ہے؟ کون سا راستہ رہتا ہے؟ ہم نے احتجاج کی طرف بھی پھر جانا ہے، تو اگر ہم فرض کریں احتجاج کی طرف جائیں یہ تمام راستے اپنانے کے بعد بھی، تو جو سیکیورٹی فورسز عوام کے ٹیکس کے پیسوں سے تنخواہیں لیتے ہیں اور وہ پھر کسی کے ذاتی نوکر بن کر معصوم شہریوں پر، پرامن مظاہرین پر گولیاں چلائیں گے، تو ان سے بڑا بغیرت پھر کوئی نہیں ہوگا۔ ہم کوشش کر رہے ہیں پرامن طریقے سے تمام مسائل کا حل، نہیں حل ہو رہا، حل کرنا نہیں چاہ رہے، تو آواز اٹھائیں، جتنے بھی ہمارے اداروں کے لوگ ہیں نیچے سے اوپر تک آواز اٹھائیں کہ کیوں ایک صوبے کے چیف ایگزیکٹو کو ان کی لیڈر سے ملنے نہیں دیا جا رہا، کیوں عمران خان صاحب کی بہنوں کو ان سے ملنے نہیں دیا جا رہا، کیوں عمران خان صاحب کی اہلیہ بشرا بی بی سے ان کی فیملی کو ملنے نہیں دیا جا رہا، کیوں عمران خان صاحب کو ان کے بیٹوں سے بات کرنے نہیں دیا جا رہا، کیوں عمران خان صاحب پر اخبار بند ہے، ٹی وی بند ہے، باقی تمام چیزیں بند ہیں۔ کوٹ لکھپت جیل میں ڈاکٹر یاسمین راشد صاحبہ بزرگ خاتون ہے، کیا قصور ہے اس کا؟ یہ یہاں پر خواتین بیٹھی ہوئی ہیں، آپ آواز اٹھائیں ان کے لیے، وہ تو ڈاکٹر ہے پیشے سے، لوگوں کی حفاظت کرتی ہیں، لوگوں کی زندگیاں بچاتی ہے۔ آپ کی لیڈر کے لیے انہوں نے آواز اٹھائی تھی، آپ کی لیڈر کو باہر بھیجنے کے لیے عمران خان کو انہوں نے فورس کیا تھا، وہ تو اتنی رحم دل ہے، آج وہ جیل میں ہے، بیمار ہے بیچاری۔ شاہ محمود قریشی جیل میں ہے، اعجاز چودھری صاحب، محمود رشید صاحب، باقی ہمارے تمام کوٹ لکھپت جیل کے اسیران سب جیل میں ہیں، اور ان پر سزائیں پر سزائیں ہو رہی ہیں۔ ہماری جو خواتین ہیں ان کے لیے آپ آواز اٹھائیں، وہاں پر آپ کی جعلی وزیر اعلیٰ بھی بیٹھی ہیں، وہ بھی خاتون ہیں، ان سے کہیں کہ ان کو کیوں جیل میں خواتین کو ڈالا ہوا، ان کو تو نکالیں۔ باقی مرد حضرات جو ہیں وہ برداشت کر لیں گے، ہم تو برداشت کر لیں گے، ہم تو برداشت کر لیں گے، لیکن یہ پاکستان کی سیاست ہے، یہاں پر بازیاں پلٹتی ہے، جب ہماری باری آئے گی تو آپ لوگ برداشت نہیں کر پائیں گے۔ پھر اس دفعہ بھاگنے کا موقع بھی نہیں ملے گا انشاءاللہ تعالی۔ میں اپنے تمام پارلیمنٹیرینز کا، آپ سب کا دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں۔ ہمارے فائنانس ڈپارٹمنٹ، جتنے بھی ہمارے فائنانس ڈپارٹمنٹ کا سٹاف ہے، پی این ڈی کا سٹاف ہے، تمام ڈپارٹمنٹس جنہوں نے بجٹ میں دن رات ایک کر کے محنت کی ہے، ان سب کو مبارکباد بھی پیش کرتا ہوں، خراج تحسین بھی پیش کرتا ہوں۔ ایک دفعہ پھر اسمبلی سٹاف کا بھی اسپیشلی اسپیکر صاحب آپ کا اور آپ کے سٹاف کا، ان کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں، ہمارے اپوزیشن کے ارکان کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں، اور سب سے زیادہ ہمارے ہر دل عزیز مزمل اسلم صاحب،
ایک دفعہ پھر آپ کو ہم خراج تحسین پیش کرتے ہیں اور آپ کا شکریہ ادا کرتے ہیں. بہت شکریہ, مہربانی. بہت شکریہ سی ایم صاحب.